बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तमाम सुनने और देखने वालों को हमारी तरफ से एक दफ़ा खुशामदीद हमारे चैनल पे। जो व्यूवर्स और जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं, हम सब उनके लिए दुआ गो हैं कि खुदावंद मुताल उनको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, जहाँ पे भी रहें हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और खुशियाँ बांटते रहें। ये एक बहुत बड़ा सदका जारिया है। अगर आप किसी के रास्ते में आसानियाँ पैदा करते हैं, किसी के लिए खुशी का सबब बनते हैं, तो खुदावंद मुताल आपके रास्तों को में बड़ी मुश्किलात को भी आसान कर देता है और आपकी खुशियों में भी इजाफ़ा फरमाता है। जी व्यूवर्स, इसी तरीके से आगाज़ करते हैं अपने आज का क्लास का। उम्मीद है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और हमारे चैनल को लाइक भी किया होगा और हमारी वीडियोस को रोज़ देखते होंगे और इससे मुस्तफ़ीद होते होंगे। व्यूवर्स, आपको एक दफ़ा फिर दोहराती चलूँ आपके लिए और बताती चलूँ कि ये हमारा चैनल कुरान के हवाले से है, जिसमें हम इंशाअल्लाह अपने बच्चों को और बड़ों को, बुज़ुर्गों को और नौजवानों के लिए कुरान के हवाले से बहुत कुछ लेकर आ रहे हैं, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ इलाही ज़िंदगियाँ हो जाएँ, कुरानी ज़िंदगी हो जाए और कुरान हमारी ज़िंदगियों में अमली तौर पर नज़र आए। जी व्यूवर्स, एक दफ़ा फिर आपको याद करवा देती हूँ, आप लोगों को बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं करवाऊँगी और बोर भी नहीं करूँगी और इंशाल्लाह बार बार नहीं कहूँगी चैनल सब्सक्राइब करने का। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। जी नाजरीन, दर्स को बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि हमने अपना जो लास्ट दर्स था वो हमारा कुरान का तारुफ़ के बारे में था। इंशाअल्लाह आज भी हम इसी को सिलसिले को जारी रखेंगे और आगे बढ़ाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताती चलूँ थोड़ा सा कि हमने लास्ट दर्स में क्या पढ़ा था। हमने कुरान से आगाही के बारे में और उसकी मार्फत के बारे में पढ़ा था कि हम किस तरीके से कुरान के से जो है वो मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। कुरान के चंद अहम खसूसियात के बारे में हमने आपको बताया था और हमने आपको इस सिलसिले में 4 अहम काम ज़रूरी जो थे, हमने उस अहदाफ और वो जो काम थे हमने उनके बारे में आपको बताया। इंशाअल्लाह आज भी हम इसी को इदामा देते हैं और शुरू करते हैं अपना आज का दर्स। जी व्यूवर्स, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम सब जानते हैं कि कुरान वसीला हिदायत और निजात अब्दी है, लिहाजा आए हम कुरान मजीद को समझें इस तरीके से जिस तरीके से समझने का हक़ है। इसके लिए हमें 4 अहम काम करने होंगे। कुरान की सही और मुकम्मल शनाख्त हासिल करें, कुरान मजीद को सही तरीके से, क्योंकि ये अरबी ज़ुबान है और कलाम इलाही है, ये किसी आम शख्स का कलाम नहीं है, ये हमारे खुदावंद मुताल का कलाम है, कलाम बरहक़ है। इसको सही तरीके से समझना और इसकी शनाख्त हासिल करना हम सब पे फ़र्ज़ है। नंबर 2, कुरान से कसब फैज़ का तरीका सीखिए। किस तरीके से हम कुरान मजीद से फैज़ याब हो सकते हैं, अपनी ज़िंदगियों में किस तरीके से हम कुरान से फैज़ हो सकते हैं और आखिरत अब्दी ज़िंदगी जो है उसमें भी। नंबर 3, अपनी ज़ात को पहचान कर ज़िंदगी के अहदाफ और मकासद का तयन करें। सबसे पहले इंसान जब दुनिया में आया तो उसे नहीं पता था मैं कौन हूँ और मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे कहाँ रहना है, और इसके बाद मेरी बरगश्त किस साइड पे है, मुझे किस साइड पे जाना है, मुझे कहाँ वापसी है मेरी, क्या मैंने इधर रहना है या यहाँ से मैंने चले जाना है। जैसे कि हम सबको पता है व्यूवर्स कि हम सब जो है इस दुनिया में आर्जी तौर पर आए हैं। एक इम्तिहान गाह है, खुदावंद मुताल ने हमको यहाँ भेजा है और इस दुनिया को इसी तरीके से गुजारना चाहिए कि हम सिर्फ यहाँ पे चंद दिन के मेहमान हैं और उसके बाद हम जहाँ से आए हैं हमें वहीं पलट के जाना है, अपने रब की तरफ, अपने रब हकीकी की तरफ हमें पलट कर जाना है। तो जिस मकसद के लिए हमें खुदावंद मुताल ने इस दुनिया में भेजा और ये ज़िंदगी हमें बख्शी, उसके अहदाफ और मकसद का तयन करना, उसको पहचानना बहुत ज़रूरी है। और ये सब तब मुमकिन हो सकता है कि जब हम कुरान को सही मानों में समझेंगे और उस पर अमल करेंगे। चौथा जो पॉइंट भी हमारा इसी तरीके से इसी के बारे में है और वो ये है कि मतलूबा अहदाफ तक पहुँचने के लिए कुरान से अमली तौर पर इस्तेफ़ादा करें। कुरान को अगर हम पढ़ लेंगे घरों में, जिस तरीके से हमारा आम रूटीन में हम लोग करते हैं कि कुरान को सिर्फ तब पढ़ते हैं जब कोई मुसीबत आ जाए या किसी खुशी या गमी के
دنوں میں ہم پڑھتے ہیں یا سال ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، ثواب حاصل کرنے کے لیے پڑھتے ہیں؟ نہیں مومنین، ویورز آپ سب کو میں بتاتی چلوں کہ یہ طریقہ بالکل غلط ہے، یہ دھوکہ ہے خداوند متعال کے ساتھ بھی اور خود کے ساتھ بھی۔ کہ دیکھیں فار ایگزامپل میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتی ہوں کہ ہمیں جب کوئی مشکل آئے یا کوئی کام درپیش ہو تو ہم اگر کسی شخص کے پاس جائیں کہ ہمیں صرف اس مشکل میں، یا جب ہمیں کوئی چیز ضرورت ہو تو ہم اس کے پاس جائیں، تو اس جس بندے کے پاس جا رہے ہوتے ہیں تو وہ بندہ بھی کہتا ہے کہ تم تب آتے ہو میرے در پہ یا میرے پاس آتے ہو، میرا حال حوال ویسے عام روٹین میں نہیں پوچھتے، لیکن تم تب ضرور آتے ہو جب تم کسی مشکل میں ہو، مجھ سے یا تو پیسے لینے آ جاتے ہو یا کسی قسم کی تمہیں ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، تم آ جاتے ہو۔ تو یہ خود غرضی ہے مومنین اور ویورز، میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ قرآن کے ساتھ یہ مذاق مت کیجیے، اپنی زندگیوں میں قرآن کو اس طریقے سے لے کر آئیں کہ قرآن کیونکہ ہماری راہ ہدایت ہے اور خدا سے ہم کلام ہونے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور اگر اپنی زندگیوں کو آپ موضوعاتی طور پر دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے ہماری زندگیوں میں برکتیں اور سکون ہوتا ہے، تو قرآن سے لگائیے، دل لگائیے، آپ انشاءاللہ ضرور دیکھیں گے اپنی زندگیوں میں کس طریقے سے آپ کی زندگیوں میں بدلاؤ آتا ہے۔ ویورز، ہماری ویڈیو تو آج کی لمبی ہوتی جا رہی ہے، بالکل نہ اس کو ہم لمبا نہیں کریں گے اور آپ کو زیادہ زحمت نہیں دیں گے۔ خلاصتاً ایک دفعہ پھر بتاتے چلوں آج کے درس میں، اور ہمارا جو تعارف تھا قرآن کا، بس آج کا درس یہیں پہ ختم ہوگا۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ مکمل ایک تدریس کی طرف جائیں گے، اپنی کلاس کا آغاز کریں گے۔ لیکن آج جو ابھی تک ہم نے پڑھا ہے میں اس کو آپ کو خلاصتاً بتا دوں کہ ہم نے ابھی تک کیا پڑھا ہے۔ خالق کائنات کی طرف سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بنی نوع انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے نازل ہونے والی آخری اور جامع کتاب کو قرآن کہا جاتا ہے۔ ہم نے اس میں قرآن کے بارے میں پڑھا تھا کہ ہم نے جانا تھا کہ کس طریقے سے قرآن انسان کی ہدایت کرتا ہے۔ خالق کائنات نے جب انسان کو خلق کیا اور 1,24,000 انبیاء کو بھیجا انسان کی ہدایت کے لیے، تو اس کے بعد انسان کو جو ہے وہ ایک اپنی کلام سے بھی جو ہے نوازا اور ایک قرآن کی صورت میں ہم سے ہم کلام ہوا اور ہماری اس کے ذریعے ہدایت کی۔ قرآن کے اور بھی بہت سے نام ہیں اور صفات بیان کی گئی ہیں، مثلا ذکر، کتاب، فرقان، تبیان اور مبین وغیرہ۔ ہم نے ڈیٹیل میں آپ کو اس کے بارے میں آگاہ کیا تھا اور بتایا تھا۔ قرآن کی بہت سی خصوصیات ایسی ہیں کہ دنیا کی بقا کے لیے تمام کتاب سے ممتاز کرتی ہے، جیسے کہ مخصوص انداز بیان کرنا، جامعیت، حفاظت و مصنوعیت اور اعجاز وغیرہ۔ قرآن جیسی عظیم کتاب کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے، ہم نے اس بارے میں بھی پڑھا تھا کہ یہ کسی باغیچے یا ادبی شاہکار کے بجائے ہدایت اور نجات ابدی کے وسیلے کے طور پر ہونا چاہیے۔ قرآن کے ساتھ ہمارا رویہ ایک ہدایت و نجات ابدی کے وسیلے کی طرح ہونا چاہیے، نہ کہ صرف ہم اس کو شعر و شاعری کی طرح استعمال کریں، صرف قرآن کی آیات کو یا اس کے ترجموں کو رٹ لیں تاکہ ہم اس کو اچھی طریقے سے کسی شعر میں یا کسی جگہ پہ استعمال کر سکیں۔ ہمیں چاہیے کہ قرآن کی صحیح اور مکمل شناخت حاصل کریں، اس سے متعلقہ علوم کو سیکھیں اور کمال مطلق تک پہنچیں تاکہ قرآنی تعلیمات سے مستفید ہو سکیں۔ جی ویورز، ہم نے آپ کو قرآن کے تعارف کے بارے میں بتایا، امید ہے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور سمجھا ہوگا۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا درس پسند آیا ہوگا اور سمجھ آئی ہوگی، اور اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہو، کچھ بات سمجھ نہ آئی ہو تو پلیز کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ہم سے پوچھیے، ہم آپ کو آپ کے ہر شرعی سوال کا جواب دیں گے۔ آپ کو اگر درس کے حوالے سے ہوا، اگر درس کے حوالے سے نہیں بھی ہے، شرعی طور پر کوئی سوال آپ کو درپیش ہے، ہم انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو جواب دیں گے۔ امید ہے آپ سب کو درس سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نئی کلاس میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔